बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत के अंदर जो स्टार फुटबॉलर मेसी का आना उसका डरावना ख्वाब बन गया है। मेसी के ऊपर हमला हुआ है और भारतीयों ने एक बार फिर अपनी औकात दिखा दी है कि आखिर वो जो है कोई इंटरनेशनल इवेंट या फिर इंटरनेशनल खिलाड़ियों का जो है वो इस्तकबाल करने के लायक नहीं है। जबकि दूसरी जानिब मेसी का जो वहां पे मौजूद गार्ड है वो क्या करता रहा। बड़े ही शर्मनाक मनाजर नाज़रीन सामने आए हैं जिसने भारत को एक बार फिर दुनिया में रुसवा करके रख दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, भारत के अंदर भारतीयों के अंदर स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के नाम की कोई चीज़ मौजूद हमेशा से नहीं रही है, लेकिन जिस तरह की ये हुल्लड़बाजी करते हैं या अपने पास मुल्क में आने वाले इंटरनेशनल मेहमानों के साथ जिस तरह का सलूक करते हैं, इसकी तारीख भरी पड़ी है कि भारतीय जो है वो आने वाली टीमें जो इनके मुल्क में खेलती हैं, खुसूसन पाकिस्तान की हम बात करें तो बोतलें मारने का, यानी जब पाकिस्तान और भारत की टीमें एक दूसरे के मुमालिक में आती तो मैच हारने पर पाकिस्तानी खिलाड़ी जो हैं उनको अपना आप बचाना बड़ा मुश्किल हो जाता था। तो ये जो सूरत हाल है भारतीयों की, ये आज की नहीं, बहुत पहले की है। अब नाज़रीन हुआ ये है कि एक ऐसा अर्जेंटाइन से ताल्लुक रखने वाला स्टार फुटबॉलर मेसी, नाज़रीन जिसको पूरी दुनिया जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद भी करती है, तो कोलकाता के अंदर जो सार्डलेन जो स्टेडियम है वहां पर उन्होंने मेसी को मदऊ किया। एक इवेंट था, 50 मिनट का ये इवेंट था, लेकिन जिस तरह की हुल्लड़बाजी वहां पे हुई, उस हुल्लड़बाजी के बाद भारतीयों ने अपना जो चेहरा दिखाया उस दौरान वो ऐसी सूरत हाल थी कि मेसी जो है सिर्फ 20 मिनट के बाद जो है वो स्टेडियम से चला गया। नाज़रीन, इस कदर हुल्लड़बाजी हुई कि जो उनके गार्ड्स थे, जो उनके गार्ड्स उनके देखा जा सकता है नाज़रीन के जो मेसी का गार्ड है उसके कपड़े तक फाड़ दिए गए और वो अपने उसको बचाने की कोशिश करता रहा। और वहाँ पे मेसी जो है वो स्टेडियम में 20 मिनट के बाद जब चला गया तो लोगों ने यहाँ तक कि जो इनका एक कारपेट होता है, यानी जो ग्राउंड स्टेडियम होता है, तो वो कारपेट जो है वो लपेट लपेट कर लोग ले गए। और उन्होंने सबसे पहले क्या किया जी कि उन्होंने कहा जी कि हम जो है यहाँ पे एक भारी यानी महंगा टिकट खरीद के हम मेसी को देखने आए थे, लेकिन मेसी जो है वो 20 मिनट के बाद जो है वहां से चला गया। 50 मिनट का इवेंट था, तो जो चीफ ऑर्गेनाइजर है सबसे पहले तो भारतीय हुकाम ने उसको गिरफ्तार कर लिया और उसके बाद जो मेसी है वो बड़ी ही यूं कह लीजिए कि डिसअपॉइंट होके और वहां पे अपनी बड़ी बुरी यादें लेकर वो बंदा वहां से निकला है। अब नाज़रीन, जो कोलकाता स्टेडियम है वहां पर जो सूरत हाल है, जो विजुअल सामने आ रहे हैं वो इस कदर शर्मनाक हैं, इस कदर शर्मनाक भारत का चेहरा सामने आया है कि पूरी दुनिया में इन पे थू थू की जा रही है। यही वजह नाज़रीन कि अब जो इनकी आईपीएल है इसको दुनिया में कोई बंदा खेलना नहीं चाहता। इसकी अभी रिसेंटली आप देखिए तो जो भारत की जानिब से कुछ आदाद शुमार जारी किए गए हैं तो तकरीबन इसकी 20% रेटिंग जो है वो मतलब 20% इसकी मार्केट है वो गिर गई है। और ये कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर मजीद जो खिलाड़ी हैं वो वहाँ पे नहीं खेलना चाहते, तो आईपीएल जो है वो बढ़ गई है। उसके बाद अब देखें जो पाकिस्तान की है, जो पाकिस्तान प्रीमियर लीग है उसमें काफ़ी बेहतरी आई है देखने में और काफ़ी उसके अंदर ग्रूमिंग भी आई है। लेकिन नाज़रीन, ये जो मेसी के साथ हुआ है ये डेफिनेटली पूरी दुनिया के अंदर अब इसका ढंढोरा जो है वो आलमी मीडिया भी पिटेगा, आलमी मीडिया पे पता चलेगा कि भारत जो है वो किस तरह का मुल्क है। वैसे तो नाज़रीन आपको पता है कि बेशुमार ममालिक हैं वो भारत के अंदर जब आते हैं टूरिज़म के लिए तो उनके साथ कुछ अच्छी जो चीज़ें हैं वो सामने नहीं आती। खुसूसन जो ख़वातीन टूरिस्ट आती हैं उनके साथ रेप के मुतअद्दद मामलात हो चुके हैं, इस तरह के मुतअद्दद वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। और यहाँ तक कि नाज़रीन जो भारत के अंदर ताजमहल है वहाँ पे जो एक बरतानवी शाही जोड़ा है वो आया तो उनको हरास किया गया। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये फ्रस्ट्रेशन का किस कदर फ्रस्ट्रेशन का शिकार है।
یعنی اگر کوئی میل آیا ہے اور انٹرنیشنل پلیئر ہے تو وہاں پہ یہ جو انہوں نے ایک اچھا مظاہرہ کرنا تھا کہ ایک ان کو اچھا میسج آتا ہے انٹرنیشنل سطح پہ، کیونکہ پوری دنیا نے فوکس کیا ہوا تھا یہ میسی وہاں پہ آ رہا ہے۔ تو میسی کے حوالے سے ناظرین آپ کو یہ بھی بتائیں کہ میسی نے گراؤنڈ کے اندر جو ہے وہ یوں بھی کیا تھا کہ جو بھارت کے جنگی طیارے گرے ہیں، جس طرح سے پاکستان کے جو کرکٹرز ہیں انہوں نے دبئی کے اندر جب ایونٹ ہو رہا تھا تو اس میں جب وہ ہوٹ کر رہے تھے تو انہوں نے پھر پاکستان کی جانب سے جو ان کے آپریشن سندور کے اندر جنگی طیارے گرائے تھے تو وہ جو انہوں نے کیوں کیا تھا حارث رؤف نے، تو وہ اب کافی زیادہ ٹرینڈ پہ تھا، اور میسی نے بھی ایک بار جو ہے وہ اس طرح کا جو ہے وہ اشارہ کیا تھا۔ شاید اس وجہ سے ان کو کافی زیادہ اس چیز پہ جو ہے وہ غصہ آیا ہو اور انہوں نے اس پہ کیا ہو، اس طرح ریئیکشن کیا ہو۔ لیکن ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ریئیکشن ہی کرتا تھا تو $100 کا ٹکٹ خرید کے تو وہاں پہ کولکتہ اسٹیڈیم کے اندر جانے کی ضرورت کیا تھی؟ صرف یہی ریئیکشن دکھانے کے لیے؟ اصل میں ناظرین بھارت جو ہے وہ بری طرح سے پوری دنیا کے اندر ننگا ہو رہا ہے، پوری دنیا کے اندر اس کا جو گھناؤنا چہرہ شائننگ انڈیا والا وہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے۔ چند دن پہلے ایک ویڈیو سامنے آ رہی تھی جس میں بھارت کا جو شائننگ انڈیا والا ایک کام ہے وہ یہ ہوا کہ ایک پائلٹ نے ویڈیو بنائی کاکپٹ سے کہ ایک بھارتی جو ہے وہ جہاز میں سوار ہونے سے پہلے رن وے کے اوپر ہی پیشاب کرنے کے لیے بیٹھ جاتا ہے۔ اور تو اور ناظرین ابھی جو بیرون ممالک انہوں نے اپنی ملک کے جھنڈے گاڑے ہیں وہ بھی آن دی ریکارڈ ہے، چوریاں کرتے ہوئے موسٹلی یہ لوگ پکڑے جاتے ہیں۔ اور تو اور ناظرین یہاں تک کہ کچھ جو انڈین خواتین ہیں امریکہ کے اندر، اکثر خواتین انڈین جو ہیں وہ چوری کرتی ہوئی پکڑی گئی ہیں، ان کو ڈیپورٹ کیا گیا۔ اب آپ کو پتا ہے کہ انڈیا نے ان کے اوپر ویزے پہ پابندی لگا رکھی ہے، آسٹریلیا نے ان کی انٹری بند کر دی ہے کہ یہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ اسٹڈی ویزے کے لیے داخل نہیں ہو سکتے، اور دیگر معاملات کے اندر بھی آپ کو پتا ہے کہ یہ ہر جگہ پہ ہلڑ بازی اور اپنا آپ دکھانے سے باز نہیں آتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی ناظرین ایک واقعہ ہوا ہے جس میں ایک جو ان کا انجینئر تھا، سافٹ ویئر انجینئر ہے، وہ ناظرین امریکہ کے اندر ایک 10 سالہ یعنی کہ انڈر جو 18 بچہ ہے اس کو ملنے کے لیے گیا تھا اور وہاں پہ وہ پکڑا گیا۔ تو ان کا اگر دیکھیں تو کارنامے ان کے ایسے ہیں کہ اگر آپ یہ کہتے کہ 10 گھنٹے بھی آپ ان کی جو ہے وہ بناتے رہیں تو اس سے بعض مطلب وہ واقعات ختم نہیں ہوتے ہیں۔ لیکن ناظرین اس کے باوجود جو پوری دنیا ہے وہ شاید بھارت کا گھناؤنا چہرہ دیکھنے کے لیے آتی ہے۔ ابھی چند دن پہلے ایک خاتون جو ہے وہ انٹرویو دے رہی تھی ایک بھارتی اینکر کو بھارت کے اندر، تو وہ اسے پوچھ رہا تھا کہ دنیا میں تمہیں انڈیا جو ہے وہ دنیا میں سب سے برا ملک تمہیں کون سا لگتا ہے؟ تو اس نے آگے کہا جی انڈینز، مجھے سب سے برے انڈینز لگتے ہیں کیونکہ یہ نہاتے بھی نہیں ہیں اور ان سے بدبو آتی ہے اور یہ گائے کے گوبر سے اور یہ پتہ نہیں کس کس قسم کے کام کرتے ہیں۔ تو وہ جو فارنر خاتون ہے وہ انٹرویو دے رہی تھی اور بھارتی اینکر جو ہے وہ بڑا سرپرائز ہوا کہ وہ کہتے ہیں جی کہ تمہارے سے بھی بڑی بدبو آ رہی ہے جو تم میرے قریب کھڑے ہو۔ تو یہ ناظرین ایسے اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ پوری دنیا کے اوپر ہائی لائٹ کی جاتی ہیں۔ اب میسی والا جو واقعہ ہے یہ اب پوری دنیا میں ہائی لائٹ ہوگا تو اندازہ لگائیے کہ جہاں جہاں پہ بھارتی میں سب کی بات نہیں کرتا لیکن موسٹلی اس وقت جو وہاں پہ جنریشن ہے وہ فرسٹریشن کا شکار ہے، شدید فرسٹریشن کا شکار ہیں، اور جب بھی آپ وہاں پہ دیکھیں تو اس طرح کے واقعات اکثر رپورٹ ہوتے رہتے ہیں اور بھارت کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔